अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आइए मैं आपको वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के मेरा पाकिस्तान मेरा घर स्कीम के बारे में बताता हूँ। इस वीडियो में तफसील से उन तमाम रिक्वायरमेंट्स के बारे में, इस स्कीम के फ़ीचर्स और इंस्टॉलमेंट कितनी देनी होगी मंथली और कितने अमाउंट के अगेंस्ट कितनी इंस्टॉलमेंट होगी उसके बारे में मैं आपको तफसील से बताता हूँ। नाज़रीन, अब आए हम इसकी जो बेसिक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उसके बारे में बात करते हैं। हर वो पाकिस्तानी इंडिविजुअल जो सैलरीड पर्सन है या सेल्फ एम्प्लॉयड इंडिविजुअल है, जो नौकरी कर रहा है या अपना कोई काम करता है, वो इस स्कीम से फ़ायदा उठा सकता है। इसके बाद किन मकासद के लिए लोन ले सकते हैं? इसमें 4 मकासद हैं। सबसे पहला, कोई भी बंदा इस स्कीम के अंडर कंस्ट्रक्टेड घर को ख़रीद सकता है। सेकेंडली, अगर किसी के पास प्लॉट है तो उस पर वो घर के बनाने के लिए ले सकता है। तीसरा, अगर किसी के पास प्लॉट नहीं है तो वो प्लॉट भी ख़रीद के कंस्ट्रक्शन के लिए उसी के ऊपर कंस्ट्रक्शन कर सकता है। और तीसरा, एक्सपेंशन या एक्सटेंशन के लिए लोन लिया जा सकता है। इस लोन की सबसे अच्छी बात यह है कि पाकिस्तान भर के तमाम इलाकों के जो लोग हैं, चाहे वो शहरों में रहते हैं या गाँव में रहते हैं, जिनके पास अपना घर नहीं है वो अपना घर बना सकते हैं। सिर्फ इस चीज़ का ख्याल रखना है कि जो प्रॉपर्टी आप चूज़ कर रहे हैं वो डिस्प्यूटेड ना हो, प्रॉपर उसकी डॉक्यूमेंटेशन हो, चाहे वो सोसाइटी के अंदर है या फ़र्द बेस्ड प्रॉपर्टी है जो पटवारी के डॉक्यूमेंटेशन के अंदर आता है। तो दोनों तरह की जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो इसमें आप यूज़ कर सकते हैं। इस लोन की जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उसके मुताबिक हर पाकिस्तानी मर्द व ख़वातीन जिनका ID कार्ड बना हुआ है वो इस लोन का अवेल कर सकते हैं। सेकेंडली, इसमें जो कंडीशन है वो ये है कि आपके नाम पे ऑलरेडी कोई घर ना हो, आप रेंट के घर में रहते हैं और आप फर्स्ट टाइम अपना घर बनाना चाहते हैं तो आप इस स्कीम के अंडर अपना घर बना सकते हैं। जो थर्ड एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उसके मुताबिक हर वो बंदा जिसने आज से पहले हाउस बिल्डिंग फाइनेंस कॉर्पोरेशन से या फिर बैंक से लोन लिया हो घर बनाने के लिए, वो ये लोन अवेल नहीं कर सकेगा। तो लिहाजा इस चीज़ का ख्याल रखना है कि आप फर्स्ट टाइम घर बनाने के लिए बैंक से लोन ले रहे हैं। जो फोर्थ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उसके मुताबिक कोई भी इंडिविजुअल सिर्फ एक दफ़ा इस हाउसिंग फाइनेंस फैसिलिटी से फ़ायदा उठा सकता है जो कि सब्सिडाइज रेट के ऊपर है। और उसमें कंस्ट्रक्शन, जो फिफ्थ क्राइटेरिया है कि कंस्ट्रक्शन मैंडेटरी है। तो आप कोई भी घर लेना चाहते हैं या नया घर बनाना चाहते हैं तो वो आप कंस्ट्रक्शन उसमें मैंडेटरी है, सिर्फ प्लॉट ख़रीद के उसको रख नहीं सकते, कंस्ट्रक्शन लाजमी है। इस स्कीम को बेसिकली 3 हिस्सों में तकसीम किया गया है, जिसमें आपके टीयर 1, टीयर 2 और टीयर 3 है। टीयर 1 के अंडर नया पाकिस्तान डेवलपमेंट हाउसिंग अथॉरिटी के अंडर जो नया पाकिस्तान के फ्लैट्स की खुरानंदाजी हुई थी और जिन लोगों का उसमें निकला है वो स्कीम उनके लिए है टीयर 1 का, जिसके अंदर आप घर या फ्लैट 850 स्क्वायर फीट तक के एरिया के लिए आप अवेल कर सकते हैं। जो टीयर 2 है इसके मुताबिक कोई भी इंडिविजुअल कोई भी घर 5 मरले के साइज़ तक जिसमें 125 स्क्वायर यार्ड या फिर फ्लैट और अपार्टमेंट जिसकी मैक्सिमम कवर्ड एरिया 1250 स्क्वायर फीट हो, वो इस लोन से फ़ायदा उठा सकता है। सिर्फ इस चीज़ का ख्याल रखना है कि 5 मरला या फिर 1250 स्क्वायर फीट का फ्लैट, इसकी 2 कैटेगराइजेशन है टीयर 2। जो टीयर 3 है उसके मुताबिक कोई भी इंडिविजुअल 250 स्क्वायर यार्ड या 10 मरले तक का घर, यानी जो 5 मरले से ज़्यादा के घर हैं, उसके लिए लोन अवेल कर सकता है। या जो फ्लैट है उसकी मैक्सिमम जो कवर्ड एरिया हो या अपार्टमेंट वो 2000 स्क्वायर फीट हो। तो जो लोग 5 मरले से ज़्यादा का घर लेना चाहते हैं जो मैक्सिमम 10 मरले तक हो, तो वो भी इस स्कीम से फ़ायदा हो सकते हैं, लेकिन उसका जो टीयर है वो टीयर 3 होगा, जो रेट में डिफरेंशियल के हवाले से। जो मैक्सिमम प्राइस है किसी भी घर का, उसके हवाले से जब ये स्कीम लॉन्च हुआ था तो तमाम टीयर्स के लिए अपर कैप फिक्स हुआ था कि मैक्सिमम कितने कीमत का घर कोई भी बंदा ले सकता है। अब रिसेंटली प्राइम मिनिस्टर के इंस्ट्रक्शन पे स्टेट बैंक ने इस कैप को ख़त्म किया है, तो लिहाजा जो टीयर 1 है उसके मुताबिक 35 लाख, जबकि टीयर 2 और टीयर 3 के मुताबिक कोई भी अपर कैप नहीं है, किसी भी अमाउंट का घर कोई भी इंडिविजुअल ले सकता है। इस स्कीम के अंडर जो मैक्सिमम फाइनेंसिंग अमाउंट है वो कुछ इस तरह से है
جو ٹیئر 1 ہے جس کے اندر نیا پاکستان ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے فلیٹس ہیں اس کے لیے 27 لاکھ لون لے سکتے ہیں. ٹیئر 2 جس میں 5 مرلے تک کے گھر یا پھر 1250 اسکوائر فیٹ کا جو فلیٹ اپارٹمنٹ ہے اس کے لیے 60 لاکھ. اور ٹیئر 3 جس میں 5 مرلے سے زیادہ ہے, میکسیمم 10 مرلے تک کا ہے, اس میں 1 کروڑ تک کا لون لے سکتے ہیں. میکسیمم لون اماؤنٹ کے حوالے سے کلیئرٹی بہت لازمی ہے کہ کوئی بھی انڈیویجول جب اپنے لون کی اسسمنٹ کرنا چاہیں کہ وہ کتنا لون لے سکتا ہے, اس کے لیے وہ اپنے نیٹ انکم کو ذہن میں رکھے. ہر انڈیویجول کسی بھی بینک سے میکسیمم اپنے نیٹ انکم کا 45% تک انسٹالمنٹ کے شیپ میں لون کا انسٹالمنٹ دے سکتا ہے. اس اسکیم کے انڈر جو لون کا ٹینیور ہے وہ منیمم 5 سال اور زیادہ سے زیادہ 20 سال تک کا ہے. اسی ٹینیور کے بیس کے اوپر ہی مارک اپ ریٹس یا اینڈ یوزر کو جو پرائس چارج ہوگا وہ کچھ اس طریقے سے ہوگا. جو گورنمنٹ کی جو اسکیم ہے یہ بیسکلی 10 سال کا ہے, تو لہٰذا 10 سال تک گورنمنٹ کی جو سبسڈائز ریٹ ہے وہ اپلائی ہو جائے گا تمام ٹیئرز کے. 10 سال سے زائد ٹینیور کے جو لونز ہیں اس پہ پھر بینک کے ریٹ اپلائی ہو جائے گا, جو کہ آلریڈی یہ اسکرین کے اوپر آپ کو نظر آ رہا ہے. ٹیئر 1 کے اندر جو شروع کے 5 سال ہے اس میں 3%, اور اس کے بعد جو نیکسٹ 5 ایئرس ہے وہ 5%, اور پھر 10 سال زیادہ لون کے لیے 1 ایئر کائبر پلس 2.5%. مارک اپ ریٹ ٹیئر 2 کے لیے جس کے اندر 5 مرلے تک کا گھر یا پلاٹ یا پھر 1250 اسکوائر فیٹ کا فلیٹ آئے گا, اس میں فرسٹ 5 سال کے لیے 5% اور نیکسٹ 5 سال کے لیے 7% ہوگا. اور جو 10 سال زیادہ کا لون اویل کرنا چاہیں گے ان کے لیے 1 ایئر کائبر پلس 4%. کائبر بیسکلی کراچی انٹر بینک اوپن ریٹ کو کہتے ہیں جو کہ کرنٹلی 8% کے اوپر ہے, تو 10 سال کے بعد جو بھی کائبر ہوگا وہ اپلائی ہو جائے گا. ٹیئر 3 کے لیے جو مارک اپ ریٹ ہوگا جس میں 5 مرلے سے زیادہ اور میکسیمم 10 مرلے تک کے گھر یا پلاٹ یا 1250 اسکوائر فیٹ سے زیادہ اور میکسیمم 2000 اسکوائر فیٹ تک کے جو اپارٹمنٹ یا فلیٹ ہیں وہ آ جائیں گے. اس کے اندر شروع کے 5 سال میں پرسنٹیج 7% ہوگا اور جو آخری 5 سال ہوں گے وہ 9% ہوگا. اور 10 سال سے زیادہ جو لون اویل کرنا چاہے گا اس کے لیے 1 ایئر کائبر پلس 4%. منیمم ایکویٹی ریکوائرمنٹ اس اسکیم کے انڈر وہ کچھ اس طرح سے ہے. ٹیئر 1 کے انڈر اور ٹیئر 2 کے انڈر 10% ہے اور ٹیئر 3 کے انڈر 15%. کوئی بھی انڈیویجول جب لون کے لیے اپلائی کرے گا تو وہ ایٹ لیسٹ اپنے سورس سے یا اپنے سیونگ میں سے ایٹ لیسٹ 10 اور 15% جو ٹیئر کے مطابق ہے وہ لازمی انویسٹ کرے گا اس پراپرٹی کو پرچیز کرنے کے لیے. اس اسکیم کے انڈر جتنے کیسز پروسیس ہوں گے اس کے لیے بینکس کے پروسیسنگ چارجز ڈفرینٹ ہے. منیمم 4000 سے لے کے 6000 تک کے میں نے چارجز دیکھے ہیں ڈفرینٹ بینکس کے. تو یہ آپ سے چارج ہوگا جب آپ کا کیس اپروو ہوگا, تو اس کے بعد بینک آپ سے یہ ریکور کرے گا 4000 سے لے کے 6000 روپے تک. اس اسکیم کی ایک اور سب سے اچھی بات یہ ہے کہ جتنے لون اس اسکیم کے انڈر اپروو ہوں گے تو جو بورور ہے وہ اس میں بیلون پیمنٹ یا جو ارلی سیٹلمنٹ ہے چارجز ہیں وہ اس پہ اپلائی نہیں ہوگا جو بینک نارملی چارج کرتا ہے. تو اس میں بیلون پیمنٹ کوئی بھی اماؤنٹ ہو سکتا ہے. آپ کے پاس 2 لاکھ روپے ایکسٹرا ہے, آپ اس کے اگینسٹ اس لون کو کم کر سکتے ہیں اپنی انسٹالمنٹ کو, یا پورا لون ایڈجسٹ کر سکتے ہیں بغیر کوئی ایکسٹرا چارجز دیے. ایج آف پراپرٹی یہ ایک ایسی کنڈیشن ہے جو جب یہ اسکیم لانچ ہوا تھا تب یہ مینشن کیا گیا تھا کہ کوئی بھی گھر 1 سال سے پرانا اگر ہے تو اس کے اگینسٹ لون نہیں لیا جا سکتا اس اسکیم کے انڈر. لیکن اب جو وہ والی ریکوائرمنٹ تھی اس کو ویو کیا گیا ہے 31 مارچ 2023 تک. تو 31 مارچ 2023 سے پہلے جو بھی لون لینا چاہے گا اس پہ جو ایج آف پراپرٹی اس کی ریکوائرمنٹ اپلائی نہیں ہوگی. اس اسکیم کے انڈر جتنے گھر فائنانس ہوں گے ان کی پراپرٹی جو انشورنس ہے وہ مینڈیٹری ہے. تو وہ جو پراپرٹی ہے جو گھر ہے وہ انشورڈ ہوگا, لیکن جو لائف انشورنس ہے وہ آپشنل ہے. کوئی اگر آپٹ کرنا چاہے تو وہ ضرور اس آپشن کو لے سکتا ہے. پراپرٹی جو ہے وہ انشورنس مینڈیٹری ہے. جو گھر یا فلیٹ یا اپارٹمنٹ آپ فائنانس کراتے ہیں تو وہ انشورڈ ہوگا. ناظرین ویڈیو کافی لمبی ہو گئی ہے تو یہاں پارٹ 1 کو میں اینڈ کر لیتا ہوں. انسٹالمنٹ
ڈاکومنٹیشنز اور پروسیسنگ کے لیے پراپرٹی کے کون سے ڈاکومنٹ چاہیے، اس کے لیے میں ایک اور ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا، وہ پارٹ 2 میں آپ ضرور دیکھیں اس کو۔ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے بیل آئیکن کو پریس کریں۔